तहज्जुद में उठना मेरा रोज का मामूल था। आज तो सर्दी भी गजब की थी। मैं चुपके से उठी और वजू करने चली पड़ी। मैं जानती थी कि नीचे जरा सा भी शोर हुआ तो घर वालों ने आसमान सर पर उठा लेना है। इसने चुपचाप वजू करके जाए नमाज उठाकर छत पर चली आई थी। अभी नमाज के लिए सजदे में गई थी कि अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे बराबर में कोई आकर बैठा हो। यह एहसास मेरे उसान खता कर गया था। छत पर अंधेरा भी फैल रहा था और मैं अकेली भी थी, लेकिन आज से पहले कभी मुझे ऐसा महसूस ना हुआ था। जैसे ही मैं सजदा करती तो ऐसे ही लगता मेरे बराबर में बैठा कोई मेरे साथ इबादत कर रहा हो। बड़ी मुश्किल से मैंने 2 रकअत मुकम्मल की थी। खौफ से कांपते वजूद के साथ मैंने इधर उधर देखा, लेकिन यहाँ पर तो कोई भी नहीं था। जल्दी जल्दी दुआ के लिए हाथ उठाए थे कि अचानक ही धीरे से किसी ने मेरे कान में सरगोशी की। माशाअल्लाह। मैं नमाज छोड़कर ऐसे ही नीचे भागी थी। बिस्तर में दबक कर लेट गई। कभी भी मुझे डर ना लगा था। हालांकि खाला के घर आए हुए मुझे 3 से 4 महीने हो गए थे, लेकिन आज मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, ये सोचकर मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे। मेरा नाम फातिमा है। मेरा ताल्लुक एक छोटे से गांव से था। अब्बा बचपन में ही फौत हो गए थे। मैं अम्मा के साथ रहती थी, इनकी इकलौती बेटी थी। मैंने मैट्रिक तक तालीम हासिल कर रखी थी। मैं बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती थी और मदरसे भी। शुरू से ही दीन की तरफ मेरा रुझान बहुत ज़्यादा था। सब कहते थे कि फातिमा बहुत नेक लड़की है, पर्दा करती थी, इसीलिए गांव की गलियों में कभी भी आज़ादाना घूमती फिरती ना थी। सब लोग अम्मा को आकर कहते कि तेरी एक ही बेटी है, तूने तरबियत बहुत अच्छी की है। मैं भी शुरू से ही 5वीं जमात नमाज 5 वक्त की नमाज पढ़ने की आदी थी और ताजिद भी बाकायदगी से पढ़ती थी। अम्मा हर वक्त मुझे दुआ देकर कहती कि खुदा करे तुझे तेरे जैसा ही नेक शहजादा मिले जो तेरा बहुत ख्याल रखे। मैं अम्मा की इस दुआ पर मुस्कुरा देती। ना जाने मेरे नसीब में क्या था। क़यामत तो जब टूटी जब पता चला कि अम्मा को कैंसर है। वो हर वक्त बीमार रहती थी, बिस्तर की मरीज बनकर रह गई थी। एक दिन इन्हें शहर ले जाकर चेकअप करवाया तो डॉक्टर ने ये बुरी खबर सुनाई, आपने इन्हें अस्पताल लाने में देर कर दी। जब इन्हें बुखार शुरू हो गया था तो शुरू से ही इनका चेकअप करवाना चाहिए था ना। मुझे बातें सुना रहे थे वो। मैं सर झुका कर रह गई। कैसे इनके आगे गुर्बत का रोना रोती कि हमारे पास तो फूटी कोड़ी भी ना ही नहीं। एक टूटा फूटा कच्चा घर है जिसमें हम दोनों माँ बेटी इज्जत से जिंदगी गुजार रहे थे। वो तो गांव के पड़ोसी बहुत अच्छे थे जो हम दोनों ये 3 औरतों का ख्याल रखते थे, वरना इस माशरे में तो अकेली औरत का जीना बहुत दुश्वार हो जाता है। अब मैं अकेली रोती रोती इन्हें शहर से गाँव ले आई थी। सारे पड़ोस के लोग जमा हो गए। जब मैंने इनके सामने अम्मा का बताया, सब लोग मुझे तसल्ली देते हुए कहने लगे, बेटी अपने आप को अकेला ना समझना, हम तेरी माँ का इलाज करवाएंगे। लेकिन डॉक्टर्स ने कहा था कि अम्मा का कैंसर आखिरी स्टेज पर है। भले ही जितना इलाज करवा लो, अम्मा की ज़िंदगी 6 महीने से ज़्यादा नहीं है। शहर में रहने वाली खाला जो कभी कभार 10-12 सालों में अम्मा से मिलने आती थी, अम्मा की बीमारी की खबर सुनकर फिर अम्मा के सामने हाथ जोड़े और कहने लगी, ज़किया मेरी बेटी का ख्याल रखना। मैं तो जल्द ही कब्र की ढेरी बन जाऊंगी, लेकिन तूने मेरी बेटी को अपने साथ लेकर जाना है, अकेला नहीं छोड़ना। ज़किया खाला ने इनसे वादा कर लिया था कि मैं फातिमा को अपने साथ ले जाऊंगी। यूं बामुश्किल 4 महीने जीकर अम्मा हमेशा के लिए दुनिया छोड़कर चली गई। रो रो कर मेरी हालत बुरी थी। मेरे दिल में किसी तौर पर भी सब्र ना आ रहा था। तभी पड़ोसन उठकर मेरे पास आई और कहने लगी, बेटी अल्लाह से सब्र मांगो, जब भी तुम्हें सब्र आएगा। तुम इतनी नेक हो, अल्लाह तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा। इस गम से निकालने में वही सबका रहनुमा है। इनके सामने पर समझाने पर मैं उठी और नमाज बिछा कर अल्लाह से मदद तलब करने लगी और अपनी माँ के लिए दुआ करने लगी कि इन्हें जन्नत में जगह मिले। दुनियावी ज़िंदगी तो इनकी सिचक कर गुजरी थी, लेकिन आखिरत में वो एक अच्छी ज़िंदगी की हकदार बन जाएं। अपनी माँ के लिए दुआ करके मेरे दिल में थोड़ा सुकून महसूस हुआ था। फिर माँ के मरने की 3 दिन बाद खाला मुझे अपने साथ शहर ले आई, लेकिन यहाँ पर मेरा कुछ खास इस्तकबाल ना हुआ था। खाला की बेटियाँ मुझे बड़ी अजीब नज़रों से देख रही थी।
तो दूसरी तरफ इनके बेटे भी नाक मुँह चढ़ा रहे थे। खाला का रवैया भी बड़ा अजीब था। वो मेरे यहाँ आने पर खुश दिखाई ना देते थे। मैं शर्मिंदा सी हो गई। शायद एक बोझ की तरह खाला मुझे अपने साथ यहाँ पर ले आई थी, लेकिन दूसरे दिन की बात पर मेरा दिल दुख से भर गया जब वो अपनी बेटियों से कहने लगी, अरे मुझे काम काज का मसला होता है। अच्छा, ये गूंगी बेजबान लड़की इस घर में आ गई है, कम से कम घर का काम काज तो कर लिया करेगी। तुम हर हरामों से तो घर का काम काज भी नहीं किया जाता। दूसरे ही दिन उन्होंने सारे घर की जिम्मेदारी मेरे सर पर डाल दी। क्या पकाना है, क्या सफाई करनी है, झाड़ू पोछा करना, कपड़े धोने तक की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर आ गई थी। उन्होंने मुझे इतना मसरूफ कर दिया था कि मुझे नमाज पढ़ने का वक्त भी बमुश्किल निकालना पड़ता, और मुझे तो तहज्जुद की नमाज पढ़ने की भी आदत थी। इसलिए जब भी मैं तहज्जुद के लिए उठती तो ज़रा सी आवाज़ पर खाला उठकर कहती कि आधी रात को शोर ना किया करो, सबकी नींद खराब होती है। मैं इनकी बात पर शर्मिंदा हो जाती, इसलिए चुपचाप उठकर छत पर जाकर नमाज पढ़ती। लेकिन आज जो कुछ मेरे साथ हुआ था, इससे महसूस करके मैं बुरी तरह खौफज़दा हो गई थी। मैंने बाकायदा अपने पास किसी को बैठा हुआ महसूस किया था। खाला की छत पर सिर्फ एक ही कमरा बना हुआ था और वो कमरा खाली पड़ा था। इसमें सारे घर का कारकबार और दूसरा फालतू सामान रखा था। एक अजीब सी खौफ ने मुझे अपनी लपेट में नहीं रखा था। अब मैं छत पर जाने से कुतराने लगी। इसने नीचे ही नमाज पढ़ने की कोशिश करती, लेकिन उस दिन मैं कपड़े धो रही थी जब खाला कहने लगी, कपड़े छत पर डाल कर आ जाओ, सेन में धूप नहीं। मुझे ऊपर छत पर जाते हुए डर लग रहा था, लेकिन खाला की बात से इनकार भी नहीं कर सकती थी क्योंकि बेदाम की गुलाम थी। इसलिए ऊपर कपड़े डालने छत पर चली आई। अभी कपड़े सुखा ही रही थी कि अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसे अंदर से कुरान पाक पढ़ने की आवाज़ आ रही हो। वह हैरान थी कि ये आवाज़ कैसी, क्योंकि जब से मैं यहाँ आई थी खाला के घर में कुरान पाक पढ़ना तो दूर की बात है, कोई नमाज भी ना पढ़ता था। अजीब सी मनहूसियत इस पूरे घर में छाई हुई थी। दिल चाह रहा था कि कमरे में जाकर देखूं कि कौन है जो इस वक्त कुरान पाक की तिलावत कर रहा है। ये सोचकर सारे कपड़े सुखाए और दरवाज़ा खोलकर झांकने लगी, लेकिन अंदर तो सन्नाटा छाया था। लेकिन कमरे में अजीब सी खुशबू फैली हुई थी। कमरे में सारा सामान पुराना पर रखा था, लेकिन बहुत साफ सुथराई थी, जैसे सफाई का यहाँ बहुत खास क्या रखा गया हो। अजीबो गरीब के हालात लिए मैं वापस नीचे आ गई। सारे कपड़े धोने के बाद दोपहर के खाने की तैयारी करने लगी। खाला की दोनों बेटियां बहुत ही आराम थी। दोनों कॉलेज से आती थी, लेकिन किसी काम को हाथ भी ना लगाती थी। सारे घर की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर आ गई थी। लेकिन एक दिन हैरान रह गई जब खाला कहने लगी, छत पर जो कमरा है इसकी सफाई कर देना, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि ऊपर किसी किराएदार को रख लूँ, चंद पैसों का आसरा ही हो जाएगा। घर में वैसे ही बड़ी परेशानियां चल रही हैं। खाला को कैसे कहती कि मुझे इस कमरे में जाते हुए डर लगता है। मैं बिल्कुल गूंगी बनकर यहाँ रह रही थी, ना किसी से ज़्यादा बहस करती और ना ही किसी काम से इनकार करती। फिर खाला की बात मानते हुए चुपचाप छत पर चली आई। सारा कार्ड कबार निकाल कर सेन में रख दिया। मैं सफाई कर रही थी जब मुझे एक सफ़ेद मोतियों वाली खूबसूरत तस्बीह सामान के अंदर से मिली। वो इस कदर हसीन थी कि मैंने बेख्तियार इसे अपने पास संभाल कर रख लिया। मैं किसी को भी इसके बारे में बताना नहीं चाहती थी। कितनी खूबसूरत तस्बीह है ये, मैं खुश हो गई थी। पूरा कमरा साफ सुथरा हो गया था। जैसे ही मैं सफाई करके पीछे हटी तो अचानक मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे कोई मेरे पीछे खड़ा हो। मैंने पलट कर देखा, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था। इस वक्त मैं इस कमरे में अकेली ही खड़ी थी। एक खौफ की कैफियत सनसनाहट बनकर मेरे वजूद पर छाने लगी। तब भी मैंने एक कदम कमरे से बाहर रखा था कि अचानक किसी ने मेरे कान में सरगोशी की। शुक्रिया। खौफ से मैं थरा कर रह गई थी। भागती हुई नीचे आ गई। खाला ने मुझे यूं भागते हुए देखा तो हैरत से कहने लगी, क्या हुआ, तूने कोई भूत देख लिया क्या? खाला, वहाँ छत पर मुझे अजीब सा महसूस होता है। क्या वहाँ पर कोई असीब वगैरह है? ये सुनकर खाला की बेटी ज़ैनब ज़ोर ज़ोर से हंसी और कहने लगी, लो, आज तक तो हमें वो असीब दिखाई नहीं दिया, लेकिन इसे आते ही यहाँ पर जिन्नात नज़र आने लग गए। मैं कांपती आवाज़ में कहने लगी, मैं सच कह रही हूँ, दो तीन दफ़ा मैंने वहाँ आवाज़ें सुनी है, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं होता। खाला कहने लगी, अरे जो कोई भी है हमें इससे क्या लेना देना। अब वैसे भी मैं इस कमरे को किराए पर देने वाली हूँ।
बंदी आमदनी का बंदोबस्त हो जाएगा। किसी ने भी मेरी बात का यकीन ना किया था, लेकिन फिर ज़ोहर का वक्त हुआ तो मैं नमाज़ पढ़ने लगी। तस्बीह हाथों में लेकर तस्बीह पढ़ने लगी। मैं वो तस्बीह बहुत खूबसूरत थी, सफ़ेद मोतियों वाली। बेख्तियार मैंने इसे चूम लिया था। मैं इसे बहुत संभाल कर रखने वाली थी। घर के अंदर वाला रास्ता बंद करके छत की तरफ से दूसरा रास्ता निकाल लिया गया था और फिर इसे किराए पर देने का फैसला किया गया। अभी थोड़े ही दिन हुए थे जब कोई किराएदार आकर इस कमरे में रहने लगा। अंदर का रास्ता बिल्कुल बंद कर दिया गया था। अब मुझे भी रात को तहज्जुद पढ़ने में बड़ी परेशानी होती, क्योंकि ज़रा सी आहट पर भी खाला की आँख खुल जाती थी। फिर वो मुझे खरी खोटी सुनाने से बाज ना आती थी। एक दिन मैं हैरान रह गई जब वो कहने लगी, ऊपर जो किराएदार रहता है इसे नाश्ता देकर आना। मैं कहने लगी, खाला मैं भला कैसे जा सकती हूँ, मैं एक पर्देदार लड़की हूँ, किसी के सामने जाती भी नहीं। खाला कहने लगी, अगर वो भी तो बड़ा नेक लड़का है, किसी को नज़र उठाकर भी नहीं देखता, जाओ शाबाशी से नाश्ता देकर आ जाना। ये क्या कर वो अपने कमरे में चलती बनी। मैंने सबका नाश्ता बनाकर रख दिया था। फिर ऊपर छत पर जाकर दरवाजे पर दस्तक दी। जो ही पलटने लगी तो अचानक ही वो सामने आ गया। चेहरे पर दाढ़ी, नौरानी चेहरा। मैं जल्दी से भाग कर नीचे आ गई, लेकिन इसकी नज़रों ने मेरा दूर तक पीछा किया था। वहाँ मुझे ऐसी ही खुशबू महसूस हो रही थी जैसे उस दिन सफाई करते हुए महसूस हुई थी। ना जाने वो कौन है, इस कदर नौरानी चेहरा जिंदगी में पहली बार कोई शख्स ऐसा मैंने नहीं देखा था। फिर इस रात मैं तहज्जुद की नमाज सहन में पढ़ रही थी जब मंडेर पर से मैं किसी को देखा। आधी रात को वो किराएदार भी जाग रहा था, लेकिन इसका यूं देखना मुझे घबराहट में मुब्तला कर गया। इसलिए मैं जल्दी से उठकर अपने स्टोर नुमा कमरे में आ गई थी। मुझे रात को नींद भी नहीं आ रही थी, इसलिए सफ़ेद मोतियों वाली वो तस्बीह उठाई और इसे उठाकर पढ़ने लगी। तो उन्हें घर की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर थी, इसलिए मुझे आराम करने का वक्त भी ना मिलता था। मुझे ये किराएदार बड़ा ही पुरस्कार लगता था। अक्सर रातों को जागता रहता। जब भी मैं तहज्जुद के लिए उठती तो वो छत पर चलता फिरता दिखाई देता था। कभी कभार मंडेर से मुझे झांक कर देखता रहता। इसकी इस शख्सियत के पीछे मुझे कोई गहरा राज लगता था, लेकिन खाला इसके आने से बड़ी खुश थी। हर वक्त कहती रहती, अरे किराया अभी इतना अच्छा दे रहा है, ऊपर वाला कमरा किराए पर देकर मैंने बहुत अच्छा किया। वो इससे अच्छा खासा किराया ले रही थी। फिर एक दिन खाला कहने लगी, रात के रिश्ते वाले आ रहे हैं, इसलिए अच्छे से एहतमाम कर लेना। और देख, तुझे इन मेहमानों के सामने आने की ज़रूरत नहीं। अगर खाला मुझे ये ना भी कहती तब भी मैं मेहमानों के सामने ना आने वाली थी, लेकिन इनकी इस बात ने मुझे दुखी कर दिया। जल्दी जल्दी सारा सामान तैयार करके मैं अपने कमरे में चली आई और ज़ोहर की नमाज की तैयारी करने लगी। मैं नमाज पढ़ रही थी जब ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरी इस तस्बीह से रोशनी सी निकल रही हो। वो रोशनी सीधी मेरे मुंह पर पड़ रही थी। जैसे ही मैं नमाज पढ़ने के लिए सजदा करती तो ऐसे लगता जैसे मेरे बराबर में कोई और भी नमाज पढ़ रहा हो। तभी मैंने इस्लाम फेर कर एक नाकाबिल यकीन मंजर देखा था। वो तस्बीह मैंने सामने खूंटी पर लटकाई हुई थी, लेकिन खुद ब खुद किसी ने इसे उतार कर अपने हाथ में ले लिया। वजूद दिखाई तो नहीं दे रहा था, लेकिन इस बात ने मेरे ऊपर कपकपी सी तारी कर दी। तभी एक साया सा सामने दीवार पर खड़ा हुआ नजर आने लगा। कमरे में इतनी रोशनी भी नहीं थी, अंधेरा सा छाया हुआ था। इसलिए मैं घबरा कर बाहर आ गई। सामने ही तो मेहमान बैठे थे, लेकिन खाला मुझे गुस्से से देख रही थी। उन्होंने सख्ती से मना किया था कि मैं मेहमानों के सामने नहीं आऊंगी, लेकिन मैंने ये किया। जल्दी से इन्हें नज़रअंदाज करके किचन में आ गई, लेकिन राहत मुझे गुस्से से देख रही थी। फिर कहने लगी, जब अम्मी ने मना किया था तो तुम मेहमानों के सामने क्यों आई? मैं कहने लगी कि राहत बाजी मुझसे गलती होगी, वो मुझे कमरे में डर लग रहा था, मुझे किसी का साया नजर आया था। राहत ने गुस्से से मुझे देखा, फिर कहने लगी, जब से तुम आई हो भूत प्रेत के बारे में ही बातें करती जा रही हो, लगता है कि तुम एक आसेबी लड़की हो। वो जोर जोर से ये बात कह रही थी ताकि मेहमान भी ये सुन ले। अगर इनका इरादा मुझे देखकर बदल गया हो तो वो अपने इस इरादे को कैंसिल कर दें। यही सोचकर मैं उस पर इल्जाम लगाई जा रही थी। थोड़ी देर में खाला भी आ गई, मुझे सख्त सुस्त सुनाते हुए कहने लगी, जानबूझकर मेहमानों के सामने आई ताकि मेरी बेटी का रिश्ता कैंसिल हो जाए।
اس لیے میں تجھے اپنے ساتھ لے کر نہیں آئی تھی۔ میں نے خالہ کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگی، خالہ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، بس مجھے کمرے میں ڈر لگ رہا تھا۔ لیکن پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا، مہمانوں نے بجائے راحت بازی کے مجھے ہی پسند کر لیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا بیٹا 5 وقت کا نمازی دیندار لڑکا ہے، اس لیے ہمیں اس کے لیے ایک دیندار لڑکی کی تلاش تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ زندگی مجھ پر یوں تنگ ہو جائے گی۔ راحت نے تو مجھے ایک کھری کھوٹی سنا دی تھی، لیکن خالہ نے مجھے دمکاتے ہوئے کہا کہ میں تمہیں واپس اب گاؤں بھیج دوں گی، کیونکہ تم تو میری بیٹی کا نصیب چھیننے پر لگی ہو۔ گھر میں کوئی بھی مجھ سے سیدھے منہ بات نہیں کر رہا تھا، میں ہر وقت روتی رہتی تھی۔ اس رات میں نماز پڑھ رہی تھی، سو رہی تھی، لیکن میں اکیلی جھانک رہی تھی جب اچانک مجھے اپنے کان میں عجیب سی سرگوشی سنائی دی۔ میں نماز پڑھنے میں مصروف تھی، ایسے لگا جیسے کوئی دروازہ کھول کر میرے کمرے سے نکل کر گیا ہو۔ اسی بات پر میں خوفزدہ رہتی تھی، اکثر ہی مجھے اپنے کمرے میں کسی کی موجودگی کا احساس ہوتا تھا۔ میں نے اس تصویر کو اپنے ہاتھ میں لپیٹ رکھا تھا۔ خوفزدہ سی ہو کر میں کمرے سے باہر نکلی، لیکن سیڑھیوں سے میں نے ایک وجود کو اوپر جاتے ہوئے دیکھا۔ تو کیا یہ کرایہ دار تھا جو رات کو میرے کمرے میں آنے کی کوشش کر رہا تھا؟ یہ سوچ کر مجھے شدید غصہ آیا۔ پھر صبح اٹھ کر میں نے خالہ سے کہا کہ آدھی رات کو وہ کرایہ دار نیچے آیا تھا، اس کا بھلا کیا کام ہے؟ خالہ نیچے آنے کا ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ میرے کمرے تک آیا ہو۔ خالہ نے غصے سے مجھے دیکھا، پھر کہنے لگی، 4 دن ہوئے وہ تو گھر خالی کر کے چلا گیا ہے۔ میں تو بڑی خوش تھی کہ کوئی کرایہ دار مل گیا، لیکن دیکھو کہ کیسی منوسیت چھائی ہوئی ہے کہ وہ بنا بتائے ہی یہ گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ خالہ کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے تو اپنی آنکھوں سے اسی اوپر سیڑھیوں کی طرف جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ اگر وہ کرایہ دار نہیں تھا تو پھر کون تھا؟ خالہ نے رشتے بانوں کو صاف انکار کر دیا تھا کہ ان کا کہنا تھا کہ اگر میری شادی کر دی تو پھر گھر کا کام کاج کون کرے گا؟ انہوں نے مجھے گھر کے کام کاج کے لیے تو اس گھر میں رکھا ہوا تھا۔ مجھے اس بات کا کافی دکھ تھا۔ ویسے بھی جس کے ماں باپ نہیں ہوتے اسے سارے زندگی ایسے ہی صبر کر کے جینا پڑتا ہے، اور یہی سب میرے ساتھ بھی ہو رہا تھا۔ میرا سب سے بڑا سہارا تو خدا تھا، خدا کی ذات جس کی وجہ سے میں زندہ تھی۔ بار بار دل کرتا کہ میں اپنی ماں کی قبر پر جاؤں۔ کتنے دن ہو گئے تھے میں واپس اپنے گاؤں نہ گئی تھی، لیکن خالہ سے کہنے کی ہمت ہی نہ ہوئی تھی، کیونکہ گھر میں کوئی بھی مجھے سیدھے منہ بات نہیں نہ کرتا تھا۔ لیکن ایک دن میں حیران رہ گئی، جب میں سو رہی تھی تو آدھی رات کو کوئی دروازہ کھول کر اندر آیا۔ تو میں نیم غنودگی کی کیفیت میں تھی، کیونکہ پورا دن گھر کا کام کاج کرتی رہتی تھی، اسی لیے تھکی ہاری بستر پر لیٹ کر ڈھیر ہو جاتی تھی۔ لیکن آج میں نے اپنے کمرے میں آتا ہوا محسوس کیا کسی کو، تو ایسے ہی نیند میں آنکھیں کھول کر دیکھا، حیران رہ گئی۔ وہ خالو تھے جو میرے کمرے میں نہ جانے کیا کر رہے تھے۔ مجھے یوں جاگتے دیکھ کر ہڑبڑا کر کہنے لگے، ارے بیٹا، تجھے چائے کا بولنے آیا تھا، سر میں درد ہو رہا تھا، چل جلدی سے چائے بنا دے۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھی تھی، بھلا آدھی رات کو خالو میرے کمرے میں کیوں آئے تھے؟ میں نے دیکھا رات کے 2 بج رہے تھے۔ میں نے اٹھ کر چائے بنائی۔ خالہ بے خبر سو رہی تھی، پورا گھر ہی مدوش تھا، لیکن خالو اپنی بیٹی کو بھی تو چائے کا کہہ سکتے تھے، انہوں نے مجھے ہی کیوں کہا؟ میرے پورے وجود میں سنسنی دوڑ گئی تھی۔ اب مجھے نیند تو نہ آ رہی تھی، اس لیے ہاتھ میں وہی تسبیح لے کر خدا کو یاد کرنے لگی۔ تھوڑی ہی دیر بعد تہجد کا وقت ہو گیا تو وضو کرنے کے لیے باہر آ گئی۔ خالو جاگ رہے تھے، اس لیے کمرے میں جانے کا دل نہ کر رہا تھا۔ جائے نماز لے کر میں اوپر چھت پر چلی آئی۔ صحن میں نماز پڑھ رہی تھی۔ جب نماز ختم ہوئی تو میں نے کسی کا سایہ زمین پر دیکھا، وہ لمبا چوڑا وجود تھا جو بالکل میرے پیچھے کھڑا تھا۔ اب میرے پورے وجود میں سنسنی دوڑ گئی۔ یہ سب میرا وہم نہیں تھا، کچھ تو وجہ تھی جو میرے ساتھ یہ سب ہو رہا تھا۔ جب بھی چھت پر آتی تھی تو کسی کی موجودگی کا احساس بڑی شدت سے ہوتا تھا۔ میں نے گھبرا کر رونا شروع کر دیا۔ کسی سے یہ بات کہتی تو سب مجھ پر ہی الزام لگاتے کہ میں بھوت پریت کا ذکر بہت کرتی ہوں، یا پھر ایک آصف زدہ لڑکی ہوں، اسی لیے میں کسی سے بھی بات بھی نہیں کر سکتی تھی۔ مجھے روتے ہوئے دیکھ کر وہ عجیب سا سایہ لمبا ہوتا چلا گیا اور سامنے والی دیوار میں پیوست ہو گیا۔ ہیروں کی طرح چمکتی وہ سفید تسبیح ابھی بھی میرے ہاتھ میں تھی۔ میں پلٹ کر نیچے جانے والی تھی، لیکن اچانک مڑتے ہوئے کسی کے وجود سے ٹکرائی۔ وہ لمبا چوڑا وجود سفید لباس پہنے نورانی چہرہ لیے میرے سامنے کھڑا تھا۔ میں حیران پریشان رہ گئی۔ یہ تو وہی کرایہ دار تھا، لیکن خالہ تو کہہ رہی تھی کہ یہ یہاں سے چلا گیا ہے، اب یہاں کیا کر رہا ہے؟
मैं घबरा कर इससे कहने लगी, मैं अपनी एक कीमती चीज़ लेने आया हूँ, तुमने ये वो चीज़ अपने पास रख ली है, इसलिए मुझे बेचैनी हो रही है। कौन सी चीज़? मेरे पास तो ऐसी कोई चीज़ नहीं। मैं घबरा कर इससे कहने लगी, वो तुम्हारे हाथ में है। उसने तस्बीह की तरफ इशारा किया था। तो क्या ये तस्बीह तुम्हारी है? उसने मुस्कुरा कर देखा, फिर कहने लगा, हाँ ये तस्बीह मेरी है, मैं हर नमाज के बाद इसे बाकायदा इसे पढ़ता हूँ। ये बहुत ख़ास तस्बीह है, ये कोई आम तस्बीह नहीं, बल्कि इसमें हीरे के मोती जुड़े हैं। मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। इसकी जगमगाहट को मैं ऐसे ही समझती थी, गुमान भी ना था कि ये हीरों की तस्बीह होगी। देखतियार मैं इसे देखे गई। मेरी आंखों में भी यकीनी देखकर वो कहने लगा, ये हमारे कबीले के शहनशाही जिन्नात का दिया हुआ खास तोहफा है, ये मेरा है। इसलिए जब जब मैं इसे तुम्हारे हाथों में देखता हूँ तो मुझे बेचैनी सी हो जाती है। लेकिन तुम भी एक नेक और दीनदार लड़की हो, इसलिए मुझे खुशी है कि तुमने इसका इस्तेमाल बहुत अच्छा किया है। इसकी बात पर मेरे चेहरे पर हवाइयाँ उड़ गई थी। शहनशाही जिन्नात तोहफा है? ये इंसान क्या कह रहा है? मेरे चेहरे पर खौफ देखकर वो कहने लगा, घबराओ मत, मैं काफ़ी अरसे से किसी काम की वजह से यहाँ पर रहता हूँ, किसी को मेरे बारे में खबर नहीं। मैं एक जिनजाद हूँ। अब तो मैं खौफ से कांप कर रह गई थी। मुझे यकीन ना आ रहा था कि सामने खड़ा जिनजाद सच में ही मुझे अपने आसपास महसूस होता था। ये मेरा गुमान नहीं था, बल्कि हकीकत थी। मेरी आंखों में देखते हुए वो कहने लगा, यहाँ से थोड़ी दूर एक पुराना कब्रिस्तान है, मैं वहाँ पर एक खास अमल करने आया था। इंसानों की दुनिया में रहना इतना आसान भी नहीं था, इसके लिए मुझे खाली जगह की तलाश थी। यहाँ से थोड़ी ही दूर वो पुराना कब्रिस्तान है, जहाँ पर हर रात 12 बजे के बाद मैं 1 घंटे के लिए वहाँ जाता हूँ और अपना अमल करके वापस आ जाता हूँ। ये जगह मेरे लिए बेहतरीन थी, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल करना चाहता था। यहाँ पर कोई आता जाता भी नहीं था, लेकिन यहाँ की गंदगी देखकर मेरा जी ना करता कि मैं यहाँ इबादत करूँ, इसीलिए मुझे बेचैनी होने लगी। लेकिन जब से तुमने यहाँ इस घर में आई हो, मुझे अजीब सी खुशबू महसूस होती है। तुम्हारा वजूद बहुत पाकीज़ा है, तुम एक नेक और दीनदार लड़की हो, इसलिए तुमने अपनी नेकी की खुशबू इस पूरे घर में फैला दी और मुझे भी मशहूर कर दिया। मैं चाहती हूँ ये जगह छोड़ कर जाने को तैयार नहीं, सिर्फ तुम्हारी वजह से। इस दिन मैं तुमने मेरे कमरे की सफाई की तो मुझे बहुत खुशी हुई। अब मेरा पूरा कमरा साफ़ सुथरा है, मैं वहाँ पर बड़े आराम से रह रहा हूँ। लेकिन ये घर और इसमें रहने वाले लोग बड़े ही बदफितरत है, जो तुम जैसी नेक लड़की की नेक फितरत का फ़ायदा उठाना चाहते हैं। उस दिन मैं अपनी ये हीरो वाली तस्बीह यहीं पर भूल गया था, जैसे तुमने अपने पास रख लिया, लेकिन तुम इसकी हकीकत नहीं जानती थी कि ये किस कदर कीमती है। इस तस्दीक की वजह से मुझे वापस किराएदार बनकर इस घर में आना पड़ा, लेकिन फिर भी मैंने इसे तुमसे वापस ना लिया, क्योंकि तुम इससे बहुत मोहब्बत करती थी। जिस अकीदत से तुम इसे पढ़ती थी, जिसे देखकर मेरा दिल ना चाहता कि मैं तुम्हें इसे वापस लूँ। दूसरी तरफ मैं अपने दिल की बात करना चाहता हूँ कि मैं अपने दिल पर इख्तियार ना रख सका। ऐसे लगता है कि तुम जैसी नेक लड़की से इश्क हो गया है। इस नात की इस खौफनाक बातों ने मेरे होश उड़ा दिए थे। मेरे हाथ में मौजूद वो सफ़ेद हीरों वाली तस्वीर अचानक से ही ज़मीन पर गिरने लगी थी, लेकिन इससे पहले ही उसने अपने हाथों में थाम दिया। फिर वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, मैं इसे तुमसे वापस लेने नहीं आया, बल्कि अपने दिल की सच्चाई बताने आया हूँ। लेकिन मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी। मैं तो वो तस्वीर वापस लेना नहीं चाहती थी, क्योंकि वो एक जिन्नात की तस्वीर थी। सफ़ेद हीरों वाली तस्वीर इस कदर कीमती थी, ये तो मैंने कभी सोचा भी ना था। लेकिन उसने वो तस्वीर दोबारा मेरे हाथ में रख दी। ठीक है, कहने लगा, ये मेरा दिया हुआ एक कीमती तोहफा है, हमेशा इसकी हिफाजत करना, इसका ख्याल रखना। जब तक ये तुम्हारे पास रहेगी, मैं समझूंगा कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए भी जगह ऐसे ही बनी रहेगी। ये कहते ही अचानक मेरे सामने से गायब हो गया। मैं अच्छी तरह जानती थी कि वो यही इसी कमरे में आबाद है। बड़ी मुश्किल से मैं नीचे आई थी, बड़े गौर से इस तस्वीर को देखने लगी, जिसके सफ़ेद हीरे अंधेरे में भी खूब दमक रहे थे। अब मैंने इसे किसी कीमती खजाने की तरह संभाल कर रख लिया। दूसरे दिन ना जाने क्यों मैं अपने अंदर एक अजीब सी तब्दीली महसूस कर रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे मैं अंदर से ताकतवर हो चुकी हूँ। खाला मुझे बहुत बातें सुना रही थी, लेकिन मुझे इनकी कोई बुरी बात नहीं लग रही थी। मैं चुपचाप अपना काम करती फिर रही थी, लेकिन मुझे खालू का रवैया भी अच्छी तरह याद था। उस रात वो किस तरह मेरे कमरे में अचानक आ गए थे। आइंदा के लिए मुझे एहतियात करनी पड़ेगी। दूसरी तरफ मैं ये सोच रही थी कि क्या खालू कोई ठीक आदमी नहीं है।
کیا وہ مجھ پر گلد نظر رکھتے ہیں؟ اس لیے میں ہر وقت دوپٹہ لپیٹ کر رکھتی، جبکہ خالہ کے دونوں بیٹے کسی دوسرے شہر میں کسی فیکٹری میں کام کرتے تھے۔ وہ مہینوں بعد بھی چکر لگایا کرتے تھے۔ کبھی کبھار خالو بہانے سے کچن میں آتے ہیں تو مجھے ان سے عجیب سی گھن آتی۔ در حقیقت میں انہیں اپنے قریب نہیں آنے دینا چاہتی تھی۔ پھر ایک دو دفعہ نہیں بلکہ میں نے کئی دفعہ کسی مردانہ ہاتھ کو اپنے کمرے کا دروازہ کھولتے ہوئے دیکھا۔ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ یہ خالو ہی تھے جو آدھی رات کو میرا کمرہ کھولنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اب میں بری طرح گھبرا گئی۔ مجھ جیسی بے بس اور یتیم لڑکی کا یہی گھر ٹھکانا تھا، اس کے علاوہ میرے پاس کوئی دوسرا آسا بھی نہیں تھا، لیکن ایسے لگ رہا تھا جیسے مجھے کسی دارالعنا امان میں جانا پڑے گا، کیونکہ یہاں پر میری عزت محفوظ نہیں۔ اس دن بھی آدھی رات کو میں روتی ہوئی اوپر چلی آئی تھی۔ نہ جانے کیوں میں سب سے چھپنا چاہتی تھی، لیکن اس دن جنزادے نے مجھے روتے ہوئے دیکھ لیا، تبھی تو اس کی خوشبو مجھے اپنے آس پاس محسوس ہوئی۔ میں نے نظر اٹھا کر دیکھا محبت بھری نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں سے میں بری طرح گھبرا رہی تھی۔ پھر وہ کہنے لگا، گھبراؤ مت، میں تمہاری حفاظت کرنے کے لیے یہاں موجود ہوں۔ میں تمہارا محافظ ہوں، تمہیں کوئی غلط ہاتھ چھو بھی نہیں سکتا، اس سے پہلے ہی میں اس کا برا حشر کر دوں گا۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ اب ایک عجیب سا احساس مجھے ہر وقت اپنے گھیرے میں لے کر رکھتا۔ ایسا لگتا جیسے میں اکیلی نہیں ہوں، کوئی ہے میری حفاظت کرنے کے لیے اور مجھے کسی سے کوئی خطرہ نہیں۔ سوچ کر مجھے اپنے آپ کو خوش کرتی جاتی تھی۔ لیکن تبھی گھر میں شادی کا ہنگامہ گونج اٹھا۔ رات کی شادی ہو رہی تھی۔ وہ خالہ کی سب سے بڑی بیٹی تھی، گو کہ اس کی عمر بہت زیادہ ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی ایک اچھا رشتہ اسے مل گیا تھا۔ مجھ سے پہلے سے بھی زیادہ کام بڑھ گیا تھا۔ اب مجھے اپنی نمازیں پڑھنے کا وقت بھی نہ ملتا۔ جب بھی میں نماز پڑھنے کے لیے کمرے میں جاتی تو خالہ کہتی کہ کام سے بچنے کے لیے نماز کا بہانہ کرتی ہے۔ لیکن ایک رات میرا ہاتھ اسی جلد بازی میں بری طرح جل گیا۔ کمرے میں بیٹھ کر اکیلی رو رہی تھی۔ کسی کو اتنا خیال بھی نہ آ رہا تھا کہ وہ میرے ہاتھ پر مرہم ہی لگا دیتا یا مجھے کوئی دوائی دلوا دیتا۔ تو اپنے جلے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر سسک رہی تھی۔ جب روتے روتے یوں ہی سو گئی تو ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرے ہاتھ کو چھو رہا ہو، کوئی میرے ہاتھ پر دعا لگا رہا تھا۔ میں نے جیسے ہی آنکھیں کھول کر دیکھا تو ایک لیپ تھا جو نہ جانے کس نے میرے ہاتھ پر لگا دیا تھا۔ میں حیران تھی کہ کس نے لگائی ہے۔ حیرت سے ادھر ادھر دیکھا، تبھی سامنے کھڑے وجود پر میری نظر پڑی۔ مسکراتی ہوئی نظروں سے دیکھتا وہ جنسات مجھے محبت بڑی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے احساس پا کر میں جیسے پھر سے جی اٹھی تھی۔ وہ بڑی نرمی اور مہربانی سے کہنے لگا، مجھے تمہارے دکھ تکلیف کا احساس ہے۔ کیا تم ایک خوشحال زندگی گزارنا نہیں چاہتی؟ تب تک اپنے دکھوں سے لڑتی رہو گی۔ میں اداس ہو کر کہنے لگی، میں ایک یتیم لڑکی ہوں، میرے سر پر ہاتھ رکھنے والا کوئی بھی نہیں، میری ساری زندگی یوں ہی گزرے گی۔ تبھی وہ گہری نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، بس چند دن انتظار کرو، اس کے بعد تمہاری زندگی ہمیشہ کے لیے بدل جائے گی۔ جی کہنے کے ساتھ ہی وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ میں نے صبح اٹھ کر اپنا زخم دیکھا، وہ بالکل ٹھیک ہو گیا تھا۔ گھر میں مہمان آنا شروع ہو گئے تھے کیونکہ 2 دن بعد ہی شادی تھی۔ خالہ نے میرے بھی 2 جوڑے بنائے تھے۔ میں مکمل حجاب کرتی تھی، اسی لیے دوپٹہ سر پر اوڑھے میں گھر کا کام کاج کرتی پھر رہی تھی۔ تبھی شادی میں آیا ہوا ایک نوجوان میرے آگے پیچھے پھرنے لگا۔ اس کی نظروں سے مجھے خوف محسوس ہو رہا تھا، ایسے لگتا جیسے وہ بھی مجھے غلط نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ لیکن میں حیران رہ گئی جب شادی کے بعد وہ اماں کو رشتے کے لیے لے کر آ گیا۔ وہ بہت امیر خاندان سے تعلق رکھتے تھے، انہیں اپنے بیٹے کے لیے ایک شریف پڑھی لکھی لڑکی کا رشتہ چاہیے تھا۔ خالہ کہنے لگی، میری بیٹی زینب اس سے بڑی ہے، اس لیے پہلے اس کی شادی کروں گی، آپ اس کو پسند کر لیں۔ لیکن لڑکی کی ماں کہنے لگی کہ میرا بیٹا ہے، اس لڑکی کو پسند کرتا ہے، شادی میں اسے دیکھا تھا تب سے اس کا دیوانہ ہو گیا ہے، اس لیے میں اس کا رشتہ ہی لینے آئی ہوں۔ خالہ نے نہ ہاں میں جواب دیا اور نہ ہی نہ میں۔ وہ عورت ایسے ہی چلی گئی تھی۔ مجھے بہت رونا آ رہا تھا، لیکن خالہ آ کر مجھے باتیں سناتے ہوئے کہنے لگی، تم کسی کو چھوڑو گی یا نہیں؟ جب دیکھو نین مرتکا کرتی رہتی ہو، ویسے تو بڑی پردے دار والی اور نیک بھی بنتی ہو، لیکن چکر چلانے میں بہت تیز ہو۔ زینب بھی نفرت بڑی نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ پھر خالہ سے کہنے لگی، مجھے تو پہلے ہی پتا تھا کہ فہیم شادی میں اس کے آگے پیچھے کیوں پھر رہا ہے۔ یہ جان بوجھ کر اس کے سامنے آ رہی تھی۔ اپنے اوپر لگے یہ الزام کو سن کر میں کچھ بھی نہ بولی، بس میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا۔ رات کو میں تہجد کی نماز پڑھنے لگی تو سسک کر رو رہی تھی۔
लेकिन इससे पहले ही मुझे एक भारी आवाज़ सुनाई दी। तिलावत करने की खूबसूरत आवाज़ मैं अपने कानों से सुन रही थी। चुपचाप वो तिलावत सुनती रही। मैं जानती थी कि ये तिलावत करने वाला कौन है। ये वही नेक जिनज़ादा था जो हमेशा मुझे तसल्ली और दिलासा देता था। फिर मैंने वो सफ़ेद हीरों वाले तस्वीर उठाए और खुदा को याद करते हुए अपने दिल को ढास देने लगी। थोड़ी देर बाद वो जिनज़ादा मेरे सामने आया था, जिसे देखकर मुझे हमेशा हौसला मिलता था। वो मुझे रोते हुए देखकर गजबनाक हो गया। फिर कहने लगा, चाहूँ तो अपनी ताकत से 1 मिनट में इस घर वालों को बर्बाद कर दूँ, लेकिन ये बदफितरत मेरे अंदर नहीं। अगर तुम अपने किए का बदला इनसे लेना चाहती हो तो मुझे बताओ। वो शदीद गुस्से में था। मैंने नफी में सर हिला दिया और इससे कहने लगी, बस मैं अपने नसीब का इंतज़ार कर रही हूँ कि आगे मेरी किस्मत में क्या होने वाला है। अगर खुदा ने मेरी किस्मत में कुछ अच्छा लिखा होगा तो वो मुझे मिलकर रहेगा। फिर दुनिया की कोई ताकत मेरे नसीब को नहीं बदल सकती। मेरा इतना पुख्ता यकीन देखकर वो कहने लगा, यकीनन तुम्हारे साथ बहुत अच्छा आने वाला है, क्योंकि तुम खुदा से नेक बंदी हो। इस बात ने मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ा दी थी। वो हमेशा ही मुझे हौसला और तसल्ली देता था। फिर अगली रात वो जिनज़ादा मेरे पास आया और कहने लगा, मैं अपनी ये कीमती सफ़ेद हीरों की तस्बीह हमेशा के लिए तुम्हें देकर जा रहा हूँ, क्योंकि आज रात मेरा अमल मुकम्मल हो गया है। अब मेरी ज़रूरत ख़त्म हो गई, तो मुझे इस घर में रहने का कोई हक नहीं। तुम्हारे सिवा मेरी मौजूदगी से कोई भी खबरदार नहीं है। लेकिन अगर तुम्हें कभी भी कोई परेशानी हो तो मुझे बस एक बार याद कर लेना। मैं हमेशा तुम्हारी हिफाजत बनकर तुम्हारे पास मौजूद रहूँगा। किसी भी मुसीबत को तुम्हारे करीब आने नहीं दूँगा। अब मैं हमेशा के लिए अपने कबीले में जा रहा हूँ, लेकिन तुम्हारी खबरगिरी करने के लिए हर चांद की 14 तारीख को तुम्हारे पास ज़रूर आऊँगा। इसकी जाने पर मैं बहुत उदास थी। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। इस जिनज़ादे की वजह से मैं अपने आप को अकेला ना समझती थी। लेकिन फिर वो चला गया, मुझे अकेला छोड़कर। लेकिन इसकी दी हुई वो कीमती तस्बीह मेरे ही पास हिफाजत से रखी थी। लेकिन खाला ने मेरे साथ क्या किया था। मोहल्ले में रहने वाले एक गरीब आदमी का रिश्ता आया तो उन्होंने झटपट मेरी मंगनी इसके साथ कर दी और 1 महीने बाद शादी की तारीख भी रख दी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो मेरे साथ ऐसे करेंगी। वो लोगों की बातें सुनाते हुए कहती, यतीम बांझी है, ऐसे में मैं भला कहाँ से इसकी शादी का बंदोबस्त करूँगी। इसीलिए बस 4 जोड़े में रुखसत कर लूँगी। मैं जानती थी कि अम्मा ने मेरे लिए कुछ भी जमा नहीं किया था। सारे पैसे तो इनकी बीमारी पर लग गए थे। खाला ने वाकई ऐसा ही क्या किया, 4 जोड़े खरीदे और मुझे सादगी से निकाह करके इस आदमी के साथ रुखसत कर दिया। लेकिन मेरी निगाहें किसी और को तलाश कर रही थी। शादी से 1 रात पहले मैं इसी जिनज़ादे का इंतज़ार करने लगी, लेकिन वो मेरे पास आया। मुझे रोते हुए देखकर कहने लगा, तुम्हारा नसीब बहुत अच्छा है, देखना आगे जाकर तुम कितनी खुश रहोगी। वो आदमी बहुत नेक है, तुम्हें खुश रखेगा। लेकिन मैं अपने दिल की हालत का क्या करती। मैं हैरान थी कि मैं भी इस जिनज़ादे के इश्क में मुब्तला हो गई थी। जिस तरह मुझे इसकी आंखों में अपने लिए इश्क का समुंदर नजर आता था, ऐसे ही मुझे लगता कि मैं भी इससे मोहब्बत करने लगी हूँ। लेकिन वो मुझसे मिलकर मेरे सामने से गायब हो गया। दूसरे दिन मैं रुखसत होकर इस आदमी के घर आ गई थी, जो उम्र में मुझसे बहुत बड़ा था। फिर वो शादी की रात मेरे सामने आया और कहने लगा, मेरे घर में तो चाँद उतर आया है। मुझे अपने नसीब पर यकीन नहीं आ रहा। बचपन से ही मैंने भी यतीमी का अजाब सहा है। मैं एक मैकेनिक की दुकान पर काम करता हूँ, गरीब आदमी हूँ, लेकिन तुम्हें खुश रखूँगा। मैंने इसकी किसी भी बात का कोई जवाब नहीं दिया था। अब मैं इस गरीब घर में रहने लगी, जो घर सेलन ज़दा था। हर रात मैं जिनज़ादे की दी खूबसूरत तस्बीह देखती जो हीरे की बनी हुई थी, लेकिन वो इस जिनज़ादे की निशानी थी। मैं इस तस्बीह को देखकर बहुत खुश होती थी, लेकिन घर के हालात भी इतने अच्छे ना थे। मैं गुर्बत ज़दा घर में आई थी। मैंने सोच लिया था कि दोबारा पलट कर खाला के घर ना जाऊँगी। उन्होंने ना जाने मुझसे किस बात का बदला लिया था। अगर वो किसी यतीम लड़की पर एहसान पर ही कर देते तो मुझ पर ये जुर्म ढाने की क्या जरूरत थी। लेकिन एक दिन मेरा शोहर परेशान चेहरा लिए घर आया और कहने लगा कि आज मुझसे एक गाड़ी का नुकसान हो गया। वो गाड़ी बहुत महंगी थी, लेकिन गाड़ी स्टार्ट करते हुए अचानक ही दीवार से टकरा गई। इसका खमियाजा मुझे भुगतना पड़ेगा। मैं बहुत परेशान हूँ, क्योंकि गाड़ी की कीमत लाखों में है।
اس کا مالک تو مجھے جان سے مار دے گا۔ وہ بہت پریشان لگ رہے تھے، انہیں جوں پریشان دیکھ کر میں بھی شدید پریشانی میں مبتلا ہو گئی تھی۔ لیکن اس رات وہ جن زیادہ میرے پاس ہے اور سرگوشی میں کہنے لگا اپنے شوہر کی مدد کرو، اس وقت اسے تمہاری مدد کی ضرورت ہے، لیکن میرے پاس تو کچھ بھی نہیں، میں بھلا اس کی مدد کیسے کر سکتی؟ تھا وہ مسکرا کر کہنے لگا وہ ہیرے تمہارے کب کام آئیں گے، اس سے تم اپنی قسمت بدل سکتی ہو۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی، لیکن وہ ایک تسبیح ہے، میں بھلا اس تسبیح کو کیسے بیچ سکتی ہوں؟ میری بات سن کر وہ مسکرایا، پھر کہنے لگا یہ شہنشاہ جنات کے دیے قیمتی تحفے ہیں جو میں نے تسبیح کی صورت میں اپنے پاس حفاظت سے رکھے ہوئے تھے، لیکن اب تم ان کی مالک ہو۔ یہ تسبیح نہیں، در حقیقت خوبصورت قیمتی ہیرے ہیں۔ اگر تم ایک ہیرے کو بھی یہاں فروخت کرو گی تو اس کی قیمت لاکھوں میں ہوگی، اس لیے تم اسے بیچ کر اپنی قسمت بدل سکتی ہو۔ غربت بڑی زندگی جینے کی ضرورت نہیں، جا کر اپنی قسمت بدل لو، اور ایسی ہی کئی تصویراں میں تمہیں اپنے کبینے سے لا کر دے سکتا ہوں۔ اس کی بات نے مجھے خوش کر دیا تھا۔ دوسرے ہی دن میں نے اپنی قسمت آزمانے کا فیصلہ کیا، بڑی تسبیح کا ایک دانہ لے کر دکان پر بیچنے چلی گئی۔ واپس آئی تو میرے پاس لاکھوں روپے تھے، میں نے اپنے شوہر کو دیے تو وہ حیران رہ گیا۔ پھر اسے میں نے بتایا کہ میں نے میرے پاس جنات کا دیا ہوا ایک قیمتی تحفہ ہے، اسے یقین نہ آیا تھا، لیکن جیسے ہی میں نے یہ وہ تسبیح دکھائی تو وہ حیران رہ گیا، وہ خوش بھی نظر آیا۔ پھر کہنے لگا مجھے شروع سے ہی ایسے لگتا تھا کہ تم پر کسی جنات کی خاص نظر ہے، کیونکہ اکثر میں نے تمہارے ارد گرد ایک سائی کو منڈلاتے ہوئے دیکھا تھا۔ جب بھی تم اپنے نصیب پر روتی تھی تو مجھے تم اکیلی نہیں نظر آتی، بلکہ تمہارے ساتھ کوئی بیٹھا ہوا دکھائی دیتا تھا جو تمہیں دیکھتا رہتا تھا، لیکن میں تم سے خوفزدہ رہتا، نہ جانے تمہارے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا گیا۔ حالانکہ تم ایک خوبصورت دیندار لڑکی ہو، مجھ سے زیادہ خوبصورت لڑکا تمہیں مل سکتا تھا، لیکن میں نے اپنے شوہر کا ہاتھ تھاما اور کہنے لگی اب میں نے اپنے اس نصیب کو قبول کر لیا ہے، مجھے آپ سے محبت ہو گئی ہے کیونکہ خدا نے آپ کو میرے نصیب میں لکھا ہے۔ یہ سن کر میرا شوہر بہت خوش ہوا۔ پھر اس دن ہم دونوں نے اپنی قسمت بدل لی تھی۔ سارا نقصان پورا کرنے کے بعد میری شوہر نے ایک بہت بڑا شو روم بنا لیا، اور اسی کالونی سے ایک خوبصورت گھر میں ہم دونوں میاں بیوی خوش خوش رہنے لگے۔ تھوڑے ہی دن بعد مجھے خوشخبری ملی کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ اس خبر نے میرے شوہر کو بہت خوش کر دیا تھا، وہ مجھے بار بار کہتے کہ تم بڑی خوش نصیب ہو۔ جب میں نے اپنا بڑا سا گھر خریدا تو یہ خبر خالہ کو بھی پہنچ گئی۔ پھر وہ مجھ سے ملنے کے لیے میرے گھر آئی تو کہنے لگی یہ تو راتوں رات اس غریب کی قسمت کیسے بدل گئی؟ میں نے تمہیں اسی لیے اس بیایا تھا کہ یہ فقیر ہے، کیونکہ تم نے میری بیٹی کا نصیب چھیننے کی کوشش کی، اسی لیے میں تمہیں برباد کرنا چاہتی تھی۔ میں کہنے لگی خالہ میں نے اس کا نصیب نہیں چھینا، آپ نے دونوں بیٹیوں کی شادی اپنی مرضی سے کی ہے۔ اب زینب کی بھی منگنی ہو چکی تھی، لیکن خالہ کا کہنا تھا کہ زینب کی سسرال والے ٹھیک نہیں، اس لیے میں نے وہ منگنی توڑ دی ہے۔ خالہ آج بھی مجھے اپنی بیٹیوں کی بربادی کا ذمہ دار سمجھتی تھی، حالانکہ میں نے تو کبھی کسی کے لیے بد دعا بھی نہ کی تھی، لیکن خالہ کے دل میں میرے لیے بہت برائی تھی، اس لیے میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ اب آنا جانا رکھیں۔ ویسے بھی میں حاملہ تھی، ایسی حالت میں مجھے سکون کی ضرورت تھی، لیکن خالہ کی باتیں مجھے بے سکونی میں مبتلا کر دیتی تھی۔ پھر اس دن میں اپنی طبیعت میں عجیب سی اداسی محسوس کر رہی تھی جب وہ جنزال میرے سامنے آیا۔ اس نے شیشے کی بوتل میں ایک لال شربت مجھے پینے کے لیے دیا۔ میں حیران تھی کہ یہ کیا ہے۔ وہ مسکرا کر کہنے لگا یہ جنزادیوں کا خاص شربت ہے، جب معاملہ ہوتی ہیں تو اسے پی لیتی ہیں، اسے پینے کے بعد انہیں کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی، اسے تمہارے لیے خاص جڑی بوٹی کا ہمارا شربت بنوا کر لایا ہوں۔ اس جنزاد کی مہربانی پر میں حیران رہ گئی تھی۔ پھر میں نے وہ شربت پیا تو اپنی طبیعت میں خاصا آرام محسوس کرنے لگی۔ پھر 9 مہینے ایسے گزرے کہ پتہ ہی نہ چلا، اور میں نے خوبصورت سے بیٹے کو جنم دیا۔ بیٹے کو پا کر اور ہم دونوں میاں بھی بہت خوش ہو گئے تھے۔ پھر میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ میں اپنی ماں کی قبر پر جانا چاہتی ہوں، کیونکہ کئی سال ہو گئے میں اس گاؤں میں نہ گئی تھی۔ پھر جب اپنے شوہر اور بیٹے کے ساتھ گاؤں گئی تو سارے گاؤں والے مجھے دیکھ کر حیران رہ گئے، کہنے لگے واہ فاطمہ تم تو شہر جا کر بدل ہی گئی ہو، تمہاری قسمت کتنی اچھی نکلی۔ اب میں گاؤں والوں کو کیسے بتاتی کہ میری قسمت کتنی بری تھی، میں نے لوگوں کی اذیت ناک باتوں کو کتنے سال تک برداشت کیا، لیکن میری قسمت بدلنے والا وہ نیک جنزات تھا جو خالہ کے گھر میں مجھے ملا تھا۔ خالہ کے گھر میں مجھے سوائے دکھوں اور تکلیفوں کے کچھ بھی نہ ملا تھا، لیکن وہاں سے مجھے ایک جنزات کی صورت میں مجھے ایک اچھا دوست ضرور مل گیا تھا جو ہر موڑ پر میرے کام آتا تھا۔ آج بھی جب مجھے اس کی ضرورت ہوتی تھی
تو میں صرف ایک بار اسے یاد کرتی ہوں، لیکن وہ میری مدد کرنے ضرور آتا ہے۔ پھر میں اپنے شوہر کے ساتھ اماں کی قبر پر گئی، لیکن ایسا محسوس ہوا جیسے سامنے والے درخت کے پیچھے سے چھپ کر کوئی مجھے دیکھ رہا ہو۔ میرا شوہر دوسری طرف گاؤں سے کسی آدمی سے بات کر رہا تھا۔ میں چپکے سے اٹھ کر اس درخت کی طرف آئی تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ تو وہی جن ذات تھا جو مجھے چھپ چھپ کر درخت کے پیچھے سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے حیرانی سے اس سے پوچھا کہ تم یہاں؟ تو وہ کہنے لگا، ہاں، جہاں تم جاؤ گی میں بھی تمہارے پیچھے آؤں گا، کیونکہ میرا عشق ایسا ہے جو مجھے سکون نہیں دیتا۔ تم آج بھی میرے عاشق ہو۔ اس کی اس بات پہ مجھے بہت دکھی کر دیا تھا۔ سچ میں ہی وہ نیک جن ذات مجھ سے بہت محبت کرتا تھا۔ اسی نے میری قسمت بدلی تھی۔ پھر چند دن گاؤں رہنے کے بعد میں واپس گھر لوٹ آئی، لیکن آج میں اپنے شوہر اور بیٹے کے ساتھ بڑی ہنسی خوشی زندگی گزار رہی تھی۔ میری زندگی میں کوئی دکھ نہیں تھا، سوائے اس کے کہ میں جن ذات کی محبت کو چھوڑ کر اپنی زندگی جی رہی تھی۔ لیکن وہ آج بھی کبھی کبھار مجھ سے ملنے چلا آتا ہے، اور اسے اپنے سامنے دیکھ کر میں اپنے دل میں عجیب سی خوشی محسوس کرتی ہوں۔ ہاں تو ڈیئر ویورز، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی؟ امید ہے بہت اچھی لگی ہوگی۔ اسی ویڈیو کو جلدی سے لائک کر دو، اور چینل کو جانے سے پہلے آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور مجھے کمنٹ میں بتانا ہے کہ آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی ہے۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔